अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, मैं आपसे हकीम मोहम्मद शाह मुखातिब हूँ। आज हम इंतहाई अहम टॉपिक पे बात करने लगे हैं और मेरी आपसे ये दरख्वास्त होगी कि आपने आज के वीलॉग को जो है आखिर तक पूरा सुनना है। अगर आप आज के वीलॉग को पूरा सुनेंगे तो मुझे यकीन है कि आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। आज हम एक ऐसी आम मतुलनास को दरपेश एक ऐसी तकलीफ़ पे बात करने लगे हैं जो तकरीबन माशरे में 80% मौजूद है। यानी 80% लोग इस तकलीफ़ में मुब्तला हैं और इसका मुसलसल इलाज भी कर रहे हैं, कोशिश भी कर रहे हैं और दवाएं भी खा रहे हैं, मगर फ़ायदा नहीं हो रहा और जो इलाज हो रहा है वो आर्जी तौर पर फ़ायदेमंद हो रहा है। तो दोस्तों, आज मैं बात कर रहा हूँ कि मैदा क्यों ख़राब होता है और मैदे में दर्द का होना और अफारा होना और खट्टे और कड़वे डकारों का आना, यानी डकारस बार बार आना, जिसकी वजह से रोटी का हज़म ना होना। ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जो तकरीबन 80% माशरे में मौजूद है और जिसने आजकल हमारे यंगस्टर को भी मुब्तला के हुए हैं। इसमें हमारे जो यंग नौजवान नस्ल है वो भी इसमें मुब्तला हो गई है। बच्चे, इवन मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं जिनके बच्चे जो हैं उनकी एज कम है लेकिन वो भी मैदे की जो तकालीफ हैं उसका शिकार हैं। वजह क्या है? इस पर काफ़ी गौर व फिक्र करने के बाद मैंने कुछ नताइज अख़ज़ किए हैं और मैं आप दोस्तों के साथ उसको आज शेयर करूँगा। पहले तो हम इस पे बात करेंगे कि मैदा ख़राब क्यों हो रहा है, फिर हम इस पे बात करेंगे कि मैदे का इलाज क्या है और हमने क्या इलाज करना है। दोस्तों, मैदे की ख़राबी की दो बेसिकली बहुत बड़ी बुनियादी वजूहात हैं और फिर उसके बाद उसके जो ज़ैली वजूहात होंगी वो जो उसके ज़िमन में बयान होंगी वो फिर मुख्तलिफ हैं। दो बड़ी वजूहात में एक नफसियाती वजह है और एक मादी वजह है। अब जो असबाब हैं उसमें से कुछ नफसियाती असबाब हैं और कुछ मादी असबाब हैं। नफसियाती असबाब में सबसे बड़ी चीज़ जो है वो खौफ है। आप किसी भी वजह से खौफ में मुब्तला हैं और वो वजह आपको मालूम होगी। हर शख्स की पर्सनल वजह हो सकती है। किसी शख्स के किसी के साथ ताल्लुकात ख़राब हैं, किसी को किसी से ख़तरा है, किसी को किसी के साथ बदी है, किसी की किसी के साथ नाराज़गी है, किसी को किसी अफसरों की तरफ से दबाव है, डिप्रेशन का शिकार है वो, जिसकी वजह से वो खौफ में मुब्तला है। तो खौफ की वजह से मैदा ख़राब होता है। और दूसरी मैदे की ख़राबी की सबसे बड़ी वजह जो है वो बुग़्ज़ और हसद है। ज़ाहिर सी बात है, आप अगर किसी से नाराज़ हैं, किसी के साथ आपकी ज़ातियात है, कोई मामलात इस तरह के चल रहे हैं, तो वहाँ पे बुग़्ज़ और हसद भी लाज़मी पाया जाएगा। हसद एक ऐसी बीमारी है जिसके मुतालिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हसद करने वाला सबसे पहले इस आग में जलता है। यानी कि एक आग है जो इंसानी वजूद को ईंधन की तरह जलाती है और इसमें सबसे पहले हसद करने वाला जलता है। अब किसी के साथ बुग़्ज़ और हसद के कोई असबाब तो लाजमी होंगे, उन असबाब को दूर करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप मैदे को ठीक करना चाहते हैं। तीसरा इसका जो सबसे बड़ा सबब है वो है शक। शक एक ऐसी बुराई है जिसके मुतालिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम्हें किसी चीज़ पे शक पड़ जाए तो उसे तर्क कर दो। यानी कि अगर आपके सामने फॉर एग्ज़ाम्पल खाना आ जाए और आपको शक पड़ जाए कि इसके अंदर कोई चीज़ मिली हुई है ऐसी जो आपको मुज़र है आपके लिए या आपको नुकसान दे सकती है, तो आप पर लाजिम है कि आप उसे तर्क कर दें या फिर अल्लाह पे तवक्कल करके उसे खा लें। अगर आप दरमियान में रहेंगे तो यह आपको बहुत बड़ा नुकसान देगा। तो शक एक ऐसी बुराई है, एक ऐसा वायरस है, एक ऐसी नफसियाती जहर है जो इंसानी वजूद की जहनी सलाहियतों को तबाह बर्बाद कर देता है। शक दो पार्टनर्स के दरमियान में आ जाए, उनकी शराकत, उनका कारोबार कभी भी मुश्तरका नहीं चलेगा। शक मियाँ बीवी के रिश्तों के दरमियान में आ जाए, वो घर को बर्बाद कर देगा। शक दो भाइयों के दरमियान में पैदा हो जाए, वो उस भाइयों के रिश्ते को तबाह कर देगा।
تو یہ انتہائی خطرناک چیز ہے، اور اس کی وجہ میں جب آدمی اس میں مبتلا ہو جائے تو وہ شک کرنے کے بعد اس کا جو لازمی نتیجہ پیدا ہوتا ہے وہ کیا ہے؟ وہ خوف ہے، وہ ڈر ہے کہ یار یہ شخص میرے خلاف کچھ کر رہا ہے، یار اس نے جو یہ بات کی ہے اس کا کیا مطلب ہے، یہ کچھ نہ کچھ میرے خلاف کوئی نہ کوئی ایسے اقدامات کر رہا ہے جس کی وجہ سے مجھے کوئی تکلیف پہنچائے گا۔ تو یہ جو ٹینشن ہے، یہ جو ڈپریشن ہے، یہ آپ کو مسلسل ذہنی دباؤ میں رکھتا ہے، اور اس دباؤ میں رہنے کی وجہ سے معدے پر شدید قسم کے اثرات پڑتے ہیں اور معدہ خراب ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک چیز جو عام طور پہ ہم جس کو آج کل کے معاشرے میں بہت زیادہ استعمال ہو گیا ہے، وہ میرا جو اس پہ ایکسپیرینس ہے یا میرا جو تجربہ ہے وہ ہے جھوٹ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹ بولنے سے منع فرمایا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 63 سالہ زندگی میں ایک لمحہ بھی ایسا نہیں ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جھوٹ بولا ہو۔ جھوٹ کی نسبت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن چوری کر سکتا ہے، مومن زنا کر سکتا ہے، مگر مومن جھوٹ نہیں بول سکتا۔ یہ بعید اس قیاس ہے کہ مسلمان یا مومن جھوٹ بولے۔ اچھا، نبی اس میں قرآن مجید میں بھی اللہ رب العزت نے اس کے متعلق واضح احکامات دیے ہیں کہ لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹ بولنے والے پر اللہ کی لعنت ہے، کیونکہ جھوٹ حقائق کو مسخ کرتا ہے، اور جھوٹ ایک ایسے مفروضے کو جنم دیتا ہے جس کا وجود اس کائنات میں نہیں ہوتا۔ اس وجہ سے انسان کی جو طبیعت ہے اس پر ایک جو اثر پڑتا ہے، نفسیات پہ جو اثر پڑتا ہے، اس کی وجہ سے انسان ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے، انسان خوف کا شکار ہو جاتا ہے، انسان کا ضمیر اسے ملامت کرتا ہے، اور انسان کے ضمیر کی اس ملامت اور خلش کی وجہ سے انسان کے معدے پر جو ہے وہ شدید قسم کے اثرات پڑتے ہیں اور معدہ خراب ہو جاتا ہے۔ تو میں آپ لوگوں سے یہ عرض کروں گا کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا معدہ ٹھیک رہے تو سب سے پہلے آپ بغض اور حسد کرنا چھوڑ دیجئے، آپ کو خود کو خوف سے نجات دیجئے، ان اسباب کو دور کیجئے جن کی وجہ سے آپ خوف میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ تیسری بات، میں آپ کو اس کا ایک آسان علاج بتاتا ہوں، آپ یقین مانیں، آپ اسے کر لیجئے، انشاءاللہ آپ کا معدہ ٹھیک ہو جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اونٹ پہ سوار تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کیا میں تجھے ایک ایسی چیز نہ بتاؤں جو آپ کی زندگی کو سنوار دے؟ تو حضرت ابن عباس نے فرمایا میرے ماں باپ آپ پہ قربان یا رسول اللہ، بالکل بتا دیجئے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابن عباس یاد کر لو اور اچھی طرح یاد کر لو کہ اگر ساری دنیا جمع ہو جائے، اس بات پہ جمع ہو جائے کہ ہم نے ابن عباس کو فائدہ پہنچانا ہے، اللہ کی قسم اس سے زیادہ فائدہ آپ کو نہیں پہنچا سکتے جتنا کہ اللہ نے آپ کے مقدر میں لکھ رکھا ہے۔ اور اگر ساری دنیا جمع ہو جائے اس بات پہ کہ ہم عباس کو نقصان پہنچائیں، اللہ کی قسم وہ آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے مگر اس قدر جتنا کہ اللہ نے آپ کی تقدیر میں لکھ رکھا ہے۔ قلم خشک ہو گیا ہے، جو کچھ اس نے لکھنا تھا وہ لکھ چکا ہے، یعنی کتاب مبین میں اللہ نے جو کچھ لکھ دیا ہے اس کے علاوہ آپ کے ساتھ کوئی برائی درپیش نہیں ہو سکتی۔ اس حدیث کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اللہ پہ توکل کیجیے، حسد کو، اپنے دشمنوں کے خلاف، اپنے مخالفوں کے خلاف تدبیریں کرنا اور حسد کرنا، بغض رکھنا، شک کرنا چھوڑ دیجیے، اللہ پہ توکل کیجیے، انشاءاللہ العزیز آپ کا معدہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اگلے ولاگ میں انشاءاللہ العزیز میں آپ کو معدے کے مادی اسباب بتاؤں گا جن کی وجہ سے معدہ خراب ہوتا ہے، پھر ان کا میں آپ کو پرہیز بھی بیان کروں گا، اور ساتھ میں آپ کو اس کا علاج بھی تجویز کروں گا، اور حیران کن نتائج انشاءاللہ آپ کو ملیں گے آپ جب اس پہ عمل درآمد کریں گے۔ آپ کو جو میں نے آج تجویز دی ہے آپ اس پہ بھی عمل درآمد کر کے دیکھ لیجئے، 50% سے زیادہ معدہ آپ کا ٹھیک ہو جائے گا۔ اور آپ کو جو میں کل کا پرسوں انشاءاللہ ویلاگ کروں گا جس میں مادی اسباب بیان کروں گا، پرہیز بیان کروں گا، اور اس کا میں غذائی علاج بیان کروں گا، اس کو سننے کے بعد
उस पर अमल करने के बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़ फिर आपको मैदे का ये मसला कभी भी दरपेश नहीं होगा और आप इससे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और आपका 1 रुपया भी इस पे खर्च होने वाला नहीं है। इंशाअल्लाह फिर मिलते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी अच्छी अच्छी तजावीज़ और वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। और अपने मसाइल की निस्बत जो आपको दरपेश हैं आप कमेंट्स में अपनी राय दे सकते हैं, हमसे सवाल कर सकते हैं, हमसे पूछ सकते हैं, हम उस पर इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको रहनुमाई देंगे।